बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज की दो बड़ी खबरें, एक तो पीटीआई के बल्ले की बहाली के हवाले से है, जिसके बाद पीटीआई की इलेक्शन रिंग में भरपूर वापसी हो रही है, और दूसरी सुप्रीम कोर्ट के जज के इस्तीफे के हवाले से है। लेकिन इसी दौरान एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो मीडिया के ऊपर उस तरह से शायद हाईलाइट नहीं हुई या अंडर डिस्कशन नहीं है, या इसके ऊपर अभी टॉक शोज नहीं होंगे, और वो है चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की एक अहम और खुफिया मुलाकात के हवाले से, जिसके बारे में आज उन्होंने कुछ बातें अपनी फैमिली के थ्रू लीक आउट कर दी है। तो उसके ऊपर भी कुछ देर में बात करेंगे, लेकिन पहले थोड़ी सी बात करनी है कि पीटीआई इलेक्शन या इंतखाबी मोड का जो पहला मरहला था उसे किसी हद तक जीतने में कामयाब होगी। जीत मैं इसलिए कह रहा हूं कि हर किस्म की जो रुकावटें थी, मतलब मैं उसकी डिटेल में नहीं जाता, जो कुछ भी था उसके बाद आज बल्ले की बहाली हो जाना, फिर 80% या 70% से जायद कागजात नामजदगी जो मुस्तरद हुए थे उनका मंजूर हो जाना, ये तवील एक लीगल बैटल के बाद ये सब कुछ मुमकिन हो पाया। अभी भी बहुत सारे इम्तिहान और बाकी हैं, अभी भी सुप्रीम कोर्ट की तलवार लटक रही है कि किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, बट एट द मोमेंट पीटीआई काफ़ी हद तक सर्वाइव करती हुई आगे बढ़ रही है। बट इन सारी खबरों के बीच पीटीआई के लोग ये पूछ रहे हैं कि असल सवाल जिससे उनको मतलब है वो ये कि क्या इमरान खान इलेक्शन लड़ेंगे या नहीं, या वो लड़ पाएंगे, अभी तक की क्या सिचुएशन है, आज के दिन की क्या डेवलपमेंट है, वो आपके सामने रख देता हूं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के जो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे, उसके बाद उनके खिलाफ अपील की गई एपलेट ट्रिब्यूनल में, और दोनों अपीलें जो है वो मुस्तरद हो गई इस बुनियाद पर कि वो तोशाखाना केस में उनको सजा हुई थी। सजा तो मुअत्तल हो गई, लेकिन वो फैसला मुअत्तल नहीं हुआ, इसलिए उनके कागजात मुस्तरद किए गए। अब से कुछ देर पहले की अपडेट ये है कि उनकी लीगल टीम जेल में पहुंची और उनसे जो कानूनी दस्तावेजात हैं उनके ऊपर उन्होंने दस्तखत करवा लिए हैं, और इसको कल ही लार्जर बेंच में लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया जा रहा है। तो अब देखते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट का लार्जर बेंच इस हवाले से क्या डिसीजन देता है। बहुत ही क्रूशल मोमेंट्स इस वक्त चल रहे हैं, यानी आखिरी मिनट्स चल रहे हैं इस कानूनी जंग के। तो उसमें पीटीआई तो काफ़ी होपफुल है कि इमरान खान, हमाद अजहर और वो 3-4 बड़े हैवीवेट्स जिनके कागजात मुस्तरद हुए हैं एपलेट ट्रिब्यूनल से भी, उनको मंजूरी मिल जाएगी। अब देखते हैं लाहौर हाई कोर्ट क्या डिसाइड करता है। दूसरा ये कि इमरान खान साहब से ये आज बल्ले की बहाली के बाद उनकी लीगल टीम के साथ साथ बैरिस्टर गौहर फौरन पहुंचे अडयाला जेल और उनसे मुलाकात की, और टिकटों की तकसीम के हवाले से उनकी जो मुशावरत है वो मुकम्मल हो गई। या यूँ समझ लीजिए कि इमरान खान ने अपने वो तमाम प्लेयर्स डिसाइड कर लिए हैं कि कौन मैदान में कहाँ से उतरेगा, लेकिन उसका हतमी ऐलान अभी भी नहीं किया गया। उसके पीछे रीज़न ये है कि जब तक बल्ले की बहाली 100% तक यकीनी ना हो जाए तब तक वो टिकटों की तकसीम का ऐलान नहीं कर पाएंगे, और अगर उन्हें बल्ले के साथ ही जाना है मैदान में या किसी और पार्टी के साथ, तो उसके लिए क्लैरिटी बड़ा ज़रूरी है। तो उस बुनियाद पर अभी ये फैसला जो है वो रोका गया है, और इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि कल इसको डिसाइड करके अनाउंस कर दिया जाएगा। लेकिन एट द मोमेंट जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो बल्ले का जो निशान है उसकी बहाली का ऐलान इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर नहीं किया। एट द मोमेंट जब मैं बात कर रहा हूं, हो सकता है इसके बाद हो जाए, जो कि थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि इतलात ये है कि इलेक्शन कमीशन कोई इजलास बुला रहा है कल, और उसमें फैसला होगा कि क्या इसको चैलेंज करना है, नहीं करना, कहां तक जाना है। तो दोनों तरफ से मुकाबला जो है वो बहरहाल भरपूर किया जा रहा है। तो देखते हैं, जो भी अपडेट होगी वो आपको बताऊंगा। बहुत सारे लोग ये क्लेम करते थे कि पीटीआई की हालत इतनी खराब हो चुकी है कि इनकी टिकट लेने वाला कोई नहीं मिलेगा। तो उनसे दरखास्त है कि जरा एक दिन के लिए टाइम निकाल के पीटीआई के दफ्तर जाएं और जाकर वहां की सूरत-ए-हाल देखें कि लोग वहां पर क्या कर रहे हैं, और टिकट्स लेने के लिए कितना रश है वहां पर। और प्लस अभी तो ये हाल है कि टिकटें तकसीम नहीं हुई और लोगों ने एहतजाज करने शुरू कर दिए। बकौल आपके, आप ही टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाते हैं कि देखें जी एहतजाज हो रहे हैं। तो एहतजाज कहाँ पर हो रहे हैं? वहीं पर हो रहे हैं जहां पर लोग टिकटों की तकसीम के लिए लाइनों में लगे हुए हैं कि हमें चाहिए, हमें चाहिए। जहां ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं, लड़ाई झगड़ा एहतजाज भी वहीं पर होना है। तो आपके बकौल आप ही कहते हैं कि एहतजाज हो रहा है, तो फिर ये वाली बातें तो मुनासिब नहीं है कि टिकट लेने वाला कोई नहीं। अगर नहीं है तो फिर एहतजाज किस बात का। खैर, अब आ जाइए एक बहुत ही अहम मामला, एक बड़ी खबर जिसके बारे में मैंने स्टार्ट में आपको बताया था कि इमरान खान साहब ने एक अहम राज आज अफशा किया है। ये सारा एपिसोड जो भी हुआ उनकी हुकूमत के ख़त्म होने के बाद से लेके ये एहतजाज और अभी की जो सूरत हाल है, इस दौरान हमारे इल्म में ये था कि इमरान खान साहब की उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब से 2 मुलाकातें हुई। एक मुलाकात के बारे में तो मीडिया पर लीक आउट हो गई थी चीज़ें,
جس کے بارے میں ماریا میمن نے ان سے کویشچن بھی کیا تھا کہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں کوئی ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا جھوٹ میں بولتا نہیں ہوں اور سچ اس وقت میں کہنا نہیں چاہتا. تو انہوں نے ایک طرح سے دبے چھپے لفظوں میں انڈورس کر دیا تھا کہ ان کی ملاقات ہوئی. لیکن ایک ملاقات اور بھی ہوئی تھی جس کے بارے میں چیزیں لیک آؤٹ نہیں ہوئی تھیں یا ہمارے تک وہ باتیں نہیں پہنچی تھیں. تو آج عمران خان صاحب نے جیل سے اپنی بہنوں کے تھرو اس ملاقات، دوسری ملاقات کے حوالے سے کچھ چیزیں شیئر کر کے کہا کہ یہ چیزیں جو ہے وہ آپ میڈیا پر بتائیے، اور پھر انہوں نے آ کے میڈیا کے اوپر ڈسکس بھی کیا. اور انہوں نے یہ بتایا کہ اگست 2022 میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، عمران خان اور شاہ محمود قریشی ان دونوں سے ملے، اور اس ملاقات میں انہیں احتجاجی تحریک جو اس وقت عمران خان صاحب کی بہت پیک پہ چلی گئی تھی اس کو ختم کرنے کا کہا. ایز پر علیمہ خان، یہ ان کے کوٹ اینڈ کوٹ ورڈز میں بتا رہا ہوں، وہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ اس ملاقات میں باجوہ صاحب نے ان سے یہ کہا کہ آپ اپنی احتجاجی تحریک کو ختم کر دیں، یہ جو بھی دھرنے جلسے وغیرہ ہو رہے ہیں اس کو آپ ختم کر دیں، اور اس کے بدلے میں جب بھی الیکشن ہوگا فوری طور پہ یا جس وقت بھی الیکشن میں آپ 2/3 اکثریت کے ساتھ آ سکیں گے یا آپ حکومت بنا سکیں گے. یہ کوٹ اینڈ کوٹ ورڈز میں بتا رہا ہوں. لیکن اگر یہ احتجاجی تحریک اسی طرح جاری رہی تو پاکستان تحریک انصاف جو کہ اتنی بڑی پارٹی ہے یہ محض 30 نشستوں تک محدود کر دی جائے گی یا محدود ہو جائے گی. تو عمران خان صاحب نے ان کو جواب دیا کہ میں لا الہ الا اللہ کا ماننے والا ہوں. ایز پر علیمہ خان میں بتا رہا ہوں، کوئی اپنی طرف سے نہیں، جو ان کی بہن نے بتایا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میں لا الہ الا اللہ کا ماننے والا ہوں. ہمارے والدین ایک غلام قوم میں پیدا ہوئے لیکن ہم اس طرح سے نہیں آگے بڑھنا چاہتے یا نہیں اس طرح کی زندگی گزارنا چاہتے، تو اس لیے کچھ ایسی باتیں کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے یہ آفر مسترد کر دی اور پھر اپنے احتجاج اسی طرح سے جاری رکھے اور اپنا رابطہ جو ہے وہ عوام کے ساتھ انہوں نے کنٹینیو رکھا. تو یہ اس ملاقات کا احوال ہے جو کہ ابھی تک شاید میرے علم میں تو نہیں تھی، ہوئی تو تھی ملاقات یہ تو پتا تھا، لیکن اس میں کیا ڈیسائیڈ ہوا یا کیا پیشکش کی گئی یا کیا چیزیں تھیں اس کے بارے میں نہیں پتا تھا. اینی ویز اب آ جائیے کل کے دن کے حوالے سے جو بہت ہی اہم ایک سائفر کیس ہے، اس کا جو سٹے دیا تھا یا عدالت نے جسے معطل کر دیا تھا اس کے اوپر کارروائی کو، وہ اب کل سے وہ سٹے آرڈر جو ہے وہ ختم ہونے جا رہا ہے. یعنی کل آخری تاریخ ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ عدالت یا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جن کی عدالت میں یہ معاملہ گیا ہے، جنہوں نے سٹے دیا تھا سائفر ٹرائل پہ، وہ کل کیا آرڈر جاری کرتے ہیں. جو میں نے کچھ معلوم کرنے کی کوشش کی جو کور کرنے والے رپورٹرز ہیں ان سے کہ کیا موڈ لگ رہا ہے یا کیا معاملات آگے بڑھیں گے، تو انہوں نے کہا کہ اس ٹرائل کو جس طرح سے سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ریمارکس دیے اس کے بعد اسی طرح سے اس کو کنٹینیو رکھنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا. اس لیے اس کے اوپر سٹے تو پتہ نہیں ایکسٹینڈ ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن اس کا اوپن ٹرائل جو ہے وہ بہتر بنانے کی طرف جا سکتے ہیں عدالت، یا اس طرح کے آرڈرز دے سکتے ہیں کہ اتنا بھی خفیہ ٹرائل جس طرح سے پچھلے کچھ دنوں میں چلایا گیا اس طرح سے نہیں ہوگا. کوئی اوپن ٹرائل کے کوئی واضح احکامات دے سکتی ہے عدالت. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جو سٹے تھا یہ ایکسٹینڈ ہوتا ہے یا کل ختم ہو جاتا ہے. یہ عمران خان صاحب کے کیس کے حوالے سے کافی حد تک ڈیفائننگ مومنٹ ہوگا. پھر نواز شریف صاحب کے حوالے سے آخری اطلاعات تک خبر یہ تھی کہ وہ 17 جنوری سے کوئی اپنی انتخابی مہم شروع کرنے جا رہے ہیں اور کچھ 60 کے قریب انہوں نے پلان بنا رکھے ہیں 60 مقامات پر عوامی خطابات کے حوالے سے. تو اب ان کے سارے کیسز وغیرہ کلیئر ہو چکے ہیں، ہر چیز سے اب وہ مطلب نااہلیت بھی ختم ہو گئی، تو ان کے راستے میں اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو وہ جو ایک خاموشی تھی کہ کیوں باہر نہیں نکل رہے یا کیوں اپنی کیمپین نہیں شروع کر رہے، تو میرا خیال ہے کہ اب 17 جنوری سے وہ اپنی کیمپین شروع کریں گے. بہت ہی اچھا ہو کہ باقی جو لوگ ہیں یا باقی پارٹیوں کے جو لیڈران ہیں ان کو بھی اسی طرح سے باقاعدہ موقع فراہم کیا جائے. تو عمران خان صاحب کے الیکشن لڑنے یا کیمپین کرنے کے حوالے سے تو بہت سارے کویشچنز ہیں. کیمپین تو وہ تب کر سکیں گے اگر جیل سے باہر آئیں، نہ بھی آئیں تو ان کی کیمپین بائی ڈیفالٹ چل رہی ہے. ان کو کیمپین کی اس وقت ضرورت نہیں ہے، لیکن ہاں ان کو جو ضرورت ہے وہ یہ کہ وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہو سکیں. اگر یہ معاملہ ایپلیٹ ٹریبیونل سے مسترد ہونے کے بعد لاہور ہائی کورٹ سے بھی مسترد ہو جاتا ہے تو پھر میرا خیال ہے سپریم کورٹ کو شاید کوئی اس بارے میں فائنل ڈیسیژن کرنا پڑے. تو دیکھتے ہیں کہاں تک یہ معاملہ جاتا ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.